बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल सिस्टम में खुश आमदीद। मैं राहिल इकबाल आपको वेलकम करता हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरब उम्रा पैकेज के बारे में, और कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। अगर आप उम्रे पर जाने का इरादा रखते हैं तो ये वीडियो आप दोस्तों के लिए है। अगर आप एक ट्रैवल एजेंट हैं और अभी बहुत ज़्यादा तजर्बाकार नहीं है तो ये वीडियो भी आप दोस्तों के लिए है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए इसको लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि पाकिस्तान से जो उम्रा वीज़ा है वो इस वक्त 3 महीने के लिए जारी नहीं किया जा रहा। उसकी वजह यह है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना करीब आने वाला है, और जैसे जैसे रमज़ान का महीना करीब आएगा जो वीज़े की मुद्दत है, पहले ये 90 दिन का वीज़ा जारी हो रहा था, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल, रबीउल सानी। अब जैसे जैसे हम रमज़ान शरीफ की तरफ जा रहे हैं तो उम्रा वीज़े का जो दौरानिया है उसको कम कर दिया गया है। डेली बेसिस पे जब वीज़ा इशू हो रहा है तो पहले ये 90 डेज़ का वीज़ा था, जिस पर 1 महीने का स्टे होता है, फिर इसको एक्सटेंड करवाना पड़ता है। बिल्कुल इसी तरह से ये वीज़ा फिर 80 दिन का हुआ, फिर 75 दिन का हुआ, फिर 70 दिन का हुआ, और अब जो वीज़ा निकल रहे हैं वो 67 डेज़ के निकल रहे हैं। मैंने बताया कि जैसे जैसे रमज़ान का महीना करीब आता जा रहा है तो वीज़े का जो दौरानिया है, वीज़े की जो मुद्दत है, ये कम होती जा रही है। इस बात से हम सब वाकिफ़ हैं कि रमज़ान के महीने में मोस्टली जो वीज़े निकलते हैं उनका दौरानिया 1 महीने का होता है। अगर हम पिछले माजी की बात करें 2018-2019 में, तो रमज़ान शरीफ के महीने में जो वीज़े निकलते हैं वो 15-15 दिन के वीज़े भी निकलते हैं। ठीक है। उसकी वजह ये है कि रमज़ान के बाद शवाल का महीना आता है, और सऊदी हुकूमत की कोशिश होती है कि 15 शवाल तक लोग उम्रे वाले जो ख़ारजी हैं वो अपने अपने वतन वापस चले जाएँ, क्योंकि शवाल के मिड में और ज़िलक़ादा में और ज़िलहज्जा में ये हज की तैयारियां होती हैं, और कोशिश होती है सऊदी हुकूमत की कि जितने भी ख़ारजी उम्रे पर आए हैं वो उम्रे की सआदत हासिल करने के बाद वापस चले जाएँ। तो अगर कोई शख्स आपके पास आता है, आप ट्रैवल एजेंट हैं, और वो आपसे 90 दिन का वीज़ा डिमांड करता है, तो आप उनको बता दीजिए कि फ़िलहाल 90 दिन का वीज़ा अब पॉसिबल नहीं है। उनकी किस्मत है कि वीज़ा उनको 60 दिन का मिलता है, 65 दिन का मिलता है, 55 दिन का मिलता है, या फिर 30 दिन का मिलता है। जैसे जैसे रमज़ान शरीफ के दिन करीब आएंगे वीज़े की मुद्दत कम होती चली जाएगी। अच्छा, बहुत से लोग आपसे आके ये सवाल करेंगे कि हमें ज़ीरो पैकेज उम्रा चाहिए। ज़ीरो पैकेज ये होता है कि बेसिकली वो शख्स आपसे ये कह रहा है कि उसको सिर्फ आपसे उम्रा वीज़ा चाहिए, उसको आपसे टिकट नहीं करवानी, उसको ट्रांसपोर्टेशन की सर्विसेज नहीं चाहिए, उनके रिश्तेदार हैं वो आएंगे गाड़ी पे उसको ले जाएंगे, और उसको होटल की अकोमोडेशन भी नहीं चाहिए। इसे कहते हैं ज़ीरो पैकेज। ज़ीरो पैकेज में वो सिर्फ़ और सिर्फ आपसे उम्रा वीज़ा लेना चाहता है, और वो 1 महीने कहीं भी क़याम करेगा तो वो ना तो आपकी ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करेगा और ना ही आपकी अकोमोडेशन का इस्तेमाल करेगा। तो इसको ज़ीरो पैकेज कहते हैं। बहुत से लोग आपके पास आकर ये कहेंगे कि हमें आप सिर्फ उम्रा वीज़ा दे दें और ट्रांसपोर्ट यानी बस सर्विस दे दें, तो उसे कहते हैं उम्रा विद ट्रांसपोर्ट, यानी उम्रा विद फुल ट्रांसपोर्ट। इसमें यह होता है कि वो शख्स आपसे सिर्फ उम्रे का वीज़ा लेगा और ट्रांसपोर्ट की सर्विस लेगा। जद्दा एयरपोर्ट से मक्का, मक्का से मदीना, मदीना से मक्का, और मक्का से जद्दा, ये 4 मरतबा ट्रांसपोर्ट सर्विसेज आपसे लेगा। लेकिन रिहाइश वो आपसे नहीं लेगा, होटल वो आपसे नहीं लेगा, वो अपने किसी रिश्तेदार के पास क़याम करेगा, या फिर वो अपने ख़ुद के होटल परचेज़ करेगा। तो अगर कोई शख्स आपसे सिर्फ उम्रा वीज़ा लेता है तो आप उसको वही प्राइस चार्ज करें। उसमें थोड़ी सी फ़ीस आप अपनी ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि देखें एक ट्रैवल एजेंट का मार्जिन टिकट में होता है, अकामोडेशन में होता है, और रिहाइश में होता है, वीज़े में होता है। अब एक आदमी आपसे सिर्फ वीज़ा ले रहा है और बाकी चीज़ें नहीं ले रहा, तो आप फिर उसको उसमें अपना प्रॉफिट मार्जिन जो है वो रख सकते हैं। इसी तरह से एक बंदा कहता है जी मुझे आप उम्रा वीज़ा भी दे दें, आप मुझे ट्रांसपोर्ट भी दे दें, और आप मुझे होटल्स भी दे दें मक्का में और मदीना में, उसे हम कहते हैं फुल पैकेज। उसमें एयरलाइन टिकट शामिल नहीं होती, सिर्फ उम्रा पैकेज होता है। उम्रा पैकेज में उम्रा वीज़ा, ट्रांसपोर्टेशन और अकामोडेशन। तो एक बंदा कहते हैं जी मुझे फुल पैकेज चाहिए विद एयरलाइन टिकट। ठीक है। अब उसमें क्या होता है कि टिकट भी आपने करके देनी है। बाज़ औक़ात लोग आपसे कहेंगे पाकिस्तान से जद्दा, जद्दा से पाकिस्तान, और बाज़ औक़ात लोग आपसे ये कहेंगे पहले हमें मदीना भेज दें और वापसी भी मदीना से हमारी कर लें। बाज़ औक़ात लोग आपसे कहेंगे पहले आप हमें जद्दा भेज दें
اور واپسی آپ ہمیں مدینہ سے بلوا لیں۔ کچھ لوگ آپ سے کہیں گے پہلے آپ ہمیں مدینہ بھیج دیں اور واپسی ہمیں جدہ سے بلوا لیں۔ یاد رکھیں کہ عمرہ زائرین جو ہے وہ جدہ ایئرپورٹ پہ جا سکتے ہیں اور مدینہ ایئرپورٹ پہ جا سکتے ہیں، اس کے علاوہ دمام اور ریاض ایئرپورٹ پر وہ نہیں جا سکتے۔ ہاں البتہ ایک بار آپ سعودی عرب میں داخل ہو جائیں، جب آپ سعودیہ میں پہنچ جائیں جدہ میں یا مدینہ میں، تو وہاں سے آپ بس کے ذریعے جدہ بھی ریاض بھی جا سکتے ہیں اور دمام بھی جا سکتے ہیں، لیکن پھر آپ کو وہاں سے واپس آنا ہوگا اور واپسی آپ کی مدینہ سے ہوگی یا جدہ سے ہوگی۔ تو ٹریول ایجنٹ کا جو کمیشن ہوتا ہے وہ عمرہ ویزا میں ہوتا ہے، تھوڑے سے پیسے وہ عمرہ ویزا میں کما لیتا ہے۔ فرض کر لیں کہ 1500 اس نے عمرہ ویزا میں کمائے، پھر 1500 اس نے اکاموڈیشن میں کمایا اور 1500 اس نے ٹکٹ میں کمائے، تو تقریباً 5000 روپے فی پاسپورٹ کے حساب سے ٹریول ایجنٹ جو ہے وہ کما لیتا ہے۔ اب اگر ایک فیملی میں 4 لوگ ہیں، میاں بیوی اور 2 بچے ہیں، اور 5000 روپے فی پاسپورٹ اس نے کمائے ہیں، تو 20,000 روپے اس کا پروفٹ ہوتا ہے۔ یہ میں آپ کو ایک اکانومی پیکج کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ جو سٹار پیکج ہوتا ہے اس میں تھوڑی زیادہ بچت ہوتی ہے، اس میں فی پاسپورٹ جو ہے وہ 8,000 10,000 روپے تک بھی بچ جاتے ہیں۔ تو یہ بزنس جو لوگ کر رہے ہیں یا جو کرنا چاہتے ہیں، اچھا کام ہے، صاف ستھرا کام ہے، اس چیز کو سیکھیں اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ اس کی پریکٹس کریں، اپنا آفس بنائیں، پاکستان کے قوانین کے مطابق اس کا لائسنس حاصل کریں، لوگوں کو آپ نے سروسز دینی ہے، عمرہ ویزا کی اور ٹکٹنگ کی اور جو ہے وہ اکاموڈیشن کی۔ اگر آپ چھوٹے ٹریول ایجنٹ ہیں تو کسی بڑے گروپ کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں۔ پاکستان میں بہت بڑے بڑے گروپ ہیں، جیسے میزاب گروپ ہے، رحیمیہ انٹرنیشنل گروپ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وقار مدینہ گروپ ہے، اور بہت بڑے بڑے گروپ ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ آپ کسی بھی بڑے گروپ کے ساتھ اٹیچ ہو کر اپنا کام کر سکتے ہیں اور لائسنس اس کا حاصل کریں، دفتر بنائیں، لیگل ہو کر کام کریں، لوگوں کو اچھی سروس دیں۔ عمرہ پیکج میں پروفٹ ریشو میں نے تقریباً بتا دی ہے کہ اگر کوئی شخص آپ سے صرف ٹکٹ خریدتا ہے اور باقی چیزیں نہیں لیتا تو آپ کا مارجن تھوڑا کم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آپ سے عمرہ ویزا لگواتا ہے اور باقی پیکج آپ سے نہیں لیتا، کسی اور سے لیتا ہے، تو آپ کا جو پیکج ہوتا ہے بیسیکلی جو آپ کا پروفٹ مارجن ہوتا ہے وہ تھوڑا سا عمرے میں ہوتا ہے، تھوڑا سا ویزے میں ہوتا ہے، تھوڑی سی اکاموڈیشن میں ہوتا ہے، تھوڑی سی پروفٹ کی ریشو جو ہے وہ ٹکٹ میں ہوتی ہے، تو ملا جلا کے ایوریج 5,000 روپے فی پاسپورٹ جو ہے وہ ایک ایجنٹ آرام سے بآسانی کما سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آج کل کمپٹیشن کا دور ہے، اگر آپ دیکھتے ہیں کہ فیملی کے ممبر زیادہ ہیں، 6 7 8 لوگ ہیں، تو آپ اپنا پروفٹ مارجن تھوڑا سا ڈاؤن کر سکتے ہیں تاکہ وہ فیملی کہیں اور سے پیکج نہ لے بلکہ آپ سے لے۔ جتنی اچھی آپ کی کمٹمنٹ ہوگی، جتنی اچھی آپ کی سروسز ہوں گی، لوگ آپ کے ساتھ کام کریں گے۔ اس میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی آیاٹا کے ساتھ کام کرتے ہیں، آپ کے ذاتی ہوٹلز وہاں پہ نہیں ہوتے، تو پھر آپ دوسروں کے مرہون منت ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو کون سا ہوٹل دیتے ہیں۔ سب سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے کہ کلائنٹ کو مطمئن کرنا، بعض اوقات اس کو ہوٹل پسند نہیں آتا، بعض اوقات تو ہوٹل کا جو کمرہ ہوتا ہے وہ صاف ستھرا نہیں ہوتا، بعض اوقات ہوٹل بتاتے کچھ ہیں دیتے کچھ ہیں، ہوٹل بہت زیادہ دوری پر ہوتا ہے۔ تو ان ساری چیزوں میں اپنے کام کرنا ہے، اسی لیے میں آپ سے کہتا ہوں کسی بڑے گروپ کے ساتھ کام کریں۔ جو چھوٹے گروپس ہوتے ہیں ان کا کام کرنے کا طریقہ تھوڑا سا الگ ہوتا ہے، جو پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ بڑے گروپ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ کام کریں۔ زیرو پیکج عمرہ کے بارے میں سمجھا دیا، عمرہ ود ٹرانسپورٹ کے بارے میں آپ کو سمجھا دیا، فل عمرہ پیکج کے بارے میں آپ کو سمجھا دیا۔ ایئر لائن ٹکٹس بھی 2 طرح کی ہوتی ہیں، ایک گروپ ٹکٹس اور ایک اوپن ٹکٹ۔ عمرے کی جو گروپ ٹکٹس ہوتی ہیں وہ تھوڑی سستی ہوتی ہیں، 2-3 ہزار ایز کمپیئرڈ اوپن ٹکٹ، لیکن جو گروپ کی ٹکٹ ہوتی ہے وہ نہ قابل واپسی ہوتی ہے، وہ نان ریفنڈیبل ہوتی ہے، نہ وہ چینج ہوتی ہے نہ ریفنڈ ہوتی ہے۔ اوپن ٹکٹ جو ہے وہ چینج بھی ہو جاتی ہے اور ریفنڈ بھی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہو گیا، وہ ٹکٹ آگے پیچھے کرنا چاہ رہا ہے، تو گروپ ٹکٹ میں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ گروپ میں 50 40 30 لوگوں کا گروپ ہوتا ہے۔ اوپن ٹکٹ آپ کی اپنی ہوتی ہے، جب چاہیں آگے پیچھے اس کو کروا سکتے ہیں۔ اور گروپ ٹکٹ میں اڈلٹ اور چائلڈ کی ٹکٹ سیم ہوتی ہے، ایک ہی فیئر ہوتا ہے، انفینٹ کا فیئر تھوڑا کم ہوتا ہے، جبکہ اوپن ٹکٹ میں اڈلٹ، چائلڈ اور انفینٹ کے فیئرز الگ الگ ہوتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔